उसका रिजल्ट क्या होगा? नाम है उसका हैरत अंगेज यादें। हैरत अंगेज यादें बेसिकली ज़हनी आजमाइश अब सीजन 11 तक पहुंच गया है। कई बार ज़हनी आजमाइश में ऐसा हुआ कि सिलसिला बिल्कुल पलट गया। जैसे अब कराची और मुजफ्फराबाद के सिलसिले देख लें, हमने कुछ पुराने सिलसिले निकाले हैं। अब आपसे पूछना यह है, दोनों टीमों से बताइए इस सिलसिले में नतीजा क्या निकला था। 2 नंबर का ये सवाल है। मौजूद हाजरीन भी देखें, नाजरीन भी देखें कि अगर आपकी पुरानी याददाश्त है, आप ज़हनी आजमाइश के पुराने व्यूअर हैं, तो आप पहचान जाएंगे। शहजाद के बारे में तो मुझे पता चला इन्होंने सारे सिलसिले देखे हैं। चले आज इनकी याददाश्त का भी टेस्ट हो जाएगा। पहला क्लिप दिखाया जाएगा मुजफ्फराबाद वालों को। जी कुछ पूछना चाह रहे हैं? जी माइक। सीजन 10 के सारे सिलसिले देखे, इससे पहले मैं दावत इस्लामी में अब तो सारे ही सिलसिलों में से सवाल आ सकता है। आपका नसीब है, गौर कीजिए क्या हुआ होगा। आइए दिखाइए हैरत अंगेज यादों का पहला क्लिप। मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश लेकर एक बार फिर हाजिर हैं और आज दूसरा क्वार्टर फाइनल है। आज हमें दूसरी वो टीम मिलेगी जो सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करेगी। आज हमारे साथ दोनों टीमें बड़ी शानदार हैं, गुजरांवाला और वाक कैंट के इस्लामी भाई। अल्लाह ताला बंदे की किस तरह पढ़ी जाने वाली नमाज की तरफ नजर नहीं फरमाता? अल्लाह ताला बंदे की उस नमाज की तरफ तवज्जो नहीं फरमाता जिसमें रुकू और सुजूद के दरमियान पीठ सीधे न रखी जाए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जुमा के दिन वालिदैन या दोनों में से एक की कब्र पर अगर कोई जाकर सूरह यासीन पढ़े तो उसकी क्या फजीलत है? तो शख्स जुमे के दिन अपने वालिदैन या उनमें से एक की कब्र पर हाजिर हो और सूरह यासीन की तिलावत करे तो इस सूरत के जितने हरूफ हैं उनके उतने गुनाह बख्श दिए जाएंगे। जवाब दुरुस्त दे दिया है। कौन सा नंबर खुलवाना है? 11 नंबर। 11 नंबर खोल दें भाई। हमारे मरकज ने भी देखो कैसा छपा के रखा है। क्या फैजान मदीना जड़ा वाला? क्या ये फैजान मदीना जड़ा वाला है? 5 नंबर मिलेंगे। अगर ये जवाब गलत हुआ तो कुछ नहीं मिलेगा। बताइए। फैजान मदीना जड़ा वाला जवाब दुरुस्त दे दिया है। 5 नंबर हासिल कर लिए जनाब। ये जबले सोर है। क्या ये जबले सौर है? बताइए जनाब, जहां गारे सौर मौजूद है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। 32 नंबर है गुजरांवाला वालों के, मगर वाकेंट वाले भी पीछे नहीं हैं, उनके भी 32 नंबर है। नजर अब बैल फिर गुजरांवाला वालों ने बजाई है। रोते रोते गिर पड़ेंगे इनके कदमों में वहाँ रोजे मैशे शाफर मैशे जब आएंगे। जवाब दुरुस्त दे दिया है। दर पे किस्सा जनाब, अब बारी वाकेंट वालों ने शेर सुनाना है। दर पे किस्सा सुना है। जमील कादरी उठो जो अज़्म तैब है, चलो ये किस्सा वहीं तमाम कर लेना। गलती हो गई है जनाब, ये शेर नहीं है, गलती हुई है वाकेंट वालों से। वो वाकेंट जो आगे जा रहा था अब पीछे है और अब फर्क 4 नंबर का हो गया। नाजरीन, कसम खाने से मुताल्लिक वाकेंट वालों ने पूरा सवाल नहीं सुना है। कसम खाने के मुतालिक साहिब बारिश मुफ्ती अमजद अली आज़मी क्या फरमाते हैं? इस सवाल का जवाब हम अगले शेर के बाद दें। जवाब दीजिए, अगले जवाब आपका है। मुफ्ती अमजद अली आज़मी फरमाते हैं कि कसम खाना अगरचे जायज़ है मगर इसमें जितनी कमी हो बेहतर है। और बाज़ लोग की आदत होती है कि उन्होंने कसम को अपना तकिया गुलाम बनाया होता है और वो ये भी सोचते नहीं है कि बात सच्ची है झूठी है। ये इंतहाई मायूब है। पहली लाइन के आखिरी अल्फाज पढ़ूंगा। बनाता सर को। फिर बैल बजाई है हमारे वाकेंट वालों। पाँव थक जाते अगर पाँव बनाता सर को, सर के बल जाता मगर ज़ोफ़ ने जाने न दी। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। अब फैसला 2 नंबर का फर्क है। सेकंड लास्ट क्वेश्चन का आंसर मैंने रोका हुआ है। क्या लगता है जवाब इनका ठीक है या गड़बड़ हो गई है? गड़बड़ हो गई है तो तुसी जीत, तो ऐ लग रहा है तुसी जीत गए हो। हाँ भाई, आपको क्या लग रहा है? ये लग रहा है। हाँ, दिल को बहलाने के लिए गालिब ये ख्याल अच्छा है। जनाब क्या कहते हैं वाकेंट वाले? इंशाल्लाह ठीक होगा जी जनाब। अच्छा, सवाल एक ही है जी, तुसी की कहते हो? अरे भाई हैं, दोनों तरफ की टीमें पूरी उम्मीद है। दोनों आगे आ जाएं, दोनों आगे आ जाएं। जरूरत पड़ी तो आखिरी सवाल हो सकता है स्टेज पर ही कर लेंगे। आ जाए, दोनों आगे। हुआ ये है, बताना ये है कि ये वाकेंट या दूसरी टीम कौन सी थी? गुजरांवाला। आपने तो सीजन 10 के सारे मुकाबले देखे हैं, लगता है आपको याद होगा जी। गुजरांवाला वाले जीत गए हैं, ये आपका कहना है। चले जनाब, बताइए ये मुकाबला कौन जीता था? आखिरी मोमेंट पे ऐलान हुआ था।
کہ گجرانوالہ والے مقابلہ جیت گئے ہیں. اذکر اللہ. جناب گجرانوالہ والے بھی جیت گئے اور مظفر آباد والوں نے 2 نمبر بھی لے لیے ہیں. ایسی ایک حیرت انگیز یاد دکھائی جائے گی کراچی والوں کو. بتائیے جناب کیا ہے وہ یاد؟ الحمدللہ جب اس سلسلے کا آغاز ہوا یکم ربیع الاخر سے تو اس میں جامعۃ المدینہ کی 4 ٹیمز تھیں, دارالمدینہ کی 4 ٹیمز تھیں اور مدرسۃ المدینہ کی 4 ٹیمز تھیں. مقابلے ہوتے رہے پری کوارٹر فائنل, کوارٹر فائنل, سیمی فائنل اور آج اس سیزن 2 ذہنی آزمائش کا فائنل راؤنڈ ہے. پہلا راؤنڈ ہوگا جواب دیجئے سوال کا. یہ شخصیت کون ہے؟ مدنی گلدستہ. سفر ہے مگر اکیلے, سمجھائیے مگر اشاروں سے. یہ عمل کون سا ہے؟ جوش کے ساتھ مگر ہوش سے. کون سے بزرگ ہیں جو مدینہ منورہ میں کبھی سوار ہو کر نہیں نکلتے تھے؟ حضرت سیدنا مالک بن انس رحمۃ اللہ تعالی علیہ. جواب بالکل درست ہے. امام اعظم نے مسلسل کتنے سال تک روزے رکھے اور کتنے سال تک کتنی رکعتوں میں قرآن پاک ختم کرتے رہے؟ 30 سال تک آپ نے روزے رکھے, ایک رکعت میں قرآن پاک ختم کیا. 30 سال تک روزے رکھے, 30 سال تک ایک رکعت میں قرآن پاک ختم کرتے رہے. جواب درست ہے. 20 نمبر جامعۃ المدینہ مکی کے طلباء نے اور 20 نمبر جامعۃ المدینہ اجمیری کے طلباء نے لیے ہیں. یہ شخصیت کون ہے؟ وہ اللہ عز و جل کے نبی ہیں. آپ کی بیوی جو دراصل منافقہ تھی اس پر بھی عذاب نازل ہوا. حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام. حضرت لوط علیہ السلام. جواب بالکل درست ہے. تیسرا راؤنڈ ذہنی آزمائش سلسلے کا جس کا نام ہے مدنی گلدستہ. اس گلدستے میں والد کی رضا اور ناراضی سے متعلق جو حدیث بیان کی گئی وہ حدیث سنائیے. والد کی رضا میں اللہ تعالیٰ کی رضا ہے اور والد کی ناراضگی میں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہے. جواب درست ہے. اس گلدستے میں لفظ آگ کتنی بار بولا گیا تھا؟ 4 بار. اندھیرے میں تیر چلانے کی کوشش کی گئی مگر تیر نشانے پہ نہ لگا. آگ 18 بار کہا گیا تھا. فائنل راؤنڈ ہے. مقابلہ 4 نمبر سے فرق پر ہے. 46 نمبر ہیں اجمیری کے, 42 نمبر ہیں جامعۃ المدینہ مکی کے. اب آتے ہیں فائنل راؤنڈ کی طرف. جوش کے ساتھ مگر ہوش سے. یاد رہے کہ سوال مکمل نہیں کیا جائے گا اگر آپ نے دوران سوال بیل بجا دی. عارفین کے نزدیک بیل بھی بہت کلوز بجائی گئی ہے. چلتے ہیں ری پلے کی طرف اور دیکھتے ہیں کہ کس نے پہلے بیل بجائی ہے. جامعۃ المدینہ اجمیری کے طلباء نے پہلے بیل بجائی ہے. سوال پورا نہیں سنا. صحیح جواب پر 2 نمبر اور غلط جواب پر 2 نمبر لے لیے جائیں گے. عارفین کے نزدیک موت 2 طرح کی, ایک نفسانی موت, ایک بدنی موت. سوال یہ تھا عارفین کے نزدیک کون سی موت معتبر ہے؟ ان کے نزدیک نفسانی موت معتبر ہے. آپ کا جواب درست نہیں ہے. آخری سوال جو کہ فیصلہ کرے گا سیزن 2 فائنل ذہنی آزمائش کا اور وہ بھی ایک شعر ہے. پارائے دل. بیل بجائی ہے جامعۃ المدینہ مکی والوں نے. یعنی ناظرین کو اب یہ بھی پتہ چل جائے کہ یہ معاملہ سیزن 2 سے ہی جاری ہے کہ آخر میں جا کے فیصلے ہوتے رہے, مقابلے اسی طرح جا کے پھنس جاتے رہے. بتائیے کراچی والے ان دونوں ٹیموں میں سے کون سی ٹیم یہ مقابلہ جیتی تھی؟ جی کچھ یاد ہے یا ایسے ہی جواب دیں گے؟ دیکھا نہیں ہے کبھی یہ. دیکھا نہیں ہے. اپنی طرف سے ایسے ہی جواب دیں گے. درود شریف پڑھ کے جواب دے دیں, دیکھیں کیا جواب ملتا ہے. جامعۃ المدینہ مکی. آپ کا کہنا ہے کہ جامعۃ المدینہ مکی والے یہ مقابلہ جیتے تھے. آئیے ناظرین دیکھتے ہیں کیا ہوا تھا. پارا اے دل بھی نہ نکلا دل سے تحفے میں رضا, ان سگانے خو سے اتنی جان پیاری. واہ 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 واہ. جناب جامعۃ المدینہ مکی والوں کا جواب درست ہے. جناب واہ واہ, ہمارے کراچی والوں کا جواب بھی درست ہے. جواب درست دے دیا ہے. واقعی حیرت انگیز یادیں تھیں مگر دونوں نے جواب درست دے دیا. آپ اگر چاہیں کہ ذہنی آزمائش سیزن 1 سے لے کر اب تک کے سارے پروگرامز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل پر بھی موجود ہیں. مدنی چینل کی ایک اپلیکیشن ہے ذہنی آزمائش جس میں یہ سارے سلسلے ہم نے ڈاؤن لوڈ کیے ہوئے ہیں. ایک اور اپلیکیشن جو میرے نام سے ہے اس میں بھی یہ سلسلے موجود ہیں تو آپ جا کر وہاں سے اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. ایک بار پھر چلیں گے اسکور بورڈ کی جانب, دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. درود پاک پڑھیں گے سب مل کے انشاءاللہ. سب مل کے بآواز بلند پڑھیں گے. ماشاءاللہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم.